इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन यहाँ पर मौजूद तमाम मुअज़्ज़िज़, बाहर से आए मेहमान और मेरे डी खान के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं उन तमाम लोगों का कि जिसने अपना एक किरदार अदा किया और इस डी खान का जो डेरा जात हमारा फेस्टिवल है, जो कि अब माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान का एक सिग्नेचर इवेंट बन चुका है, उसके अंदर इन तमाम इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करने में जिन जिन महकमों ने, अफसरान ने, एहलकारों ने, वॉलंटियर्स ने मेहनत की है और इसको पॉसिबल किया, अच्छे तरीके से इनेकाद किया है, तो उन सब का मैं बहैसियत वज़ीर आला शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ साथ उन तमाम मेहमानों का जो पूरे पाकिस्तान से आए और इन मुख्तलिफ इवेंट्स में जो आपने देखे उनमें हिस्सा लिया, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उनके बगैर कोई जो फेस्टिवल है, मेला है, वो कामयाब नहीं हो सकता। यहाँ पर ये बताना ज़रूरी है कि हमारी जो अवाम है, हमारी अवाम जो हमेशा हम कहते हैं कि हमारी अवाम ने सबसे ज़्यादा कुर्बानी दी है, तो हमें फ़ख्र है इस बात पे कि हमारी जो हालात हमारे सूबे पे मुख्तलिफ अदवार में आए और दहशतगर्दी की लपेट में हम हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फोर्सेस ने, हमारी पुलिस ने और साथ साथ हमारी अवाम ने मिलकर इसका मुकाबला किया है। और आज मैं फ़ख्र से खड़ा होकर यहाँ पे कह रहा हूँ कि दुनिया को एक तासुर दिया जाता है कि ये वो इलाका है कि जहाँ पर दहशतगर्दी है, और कहते हैं कि शाम के बाद मीडिया की हद तक ये बातें चलती हैं कि शाम के बाद यहाँ पर कोई घर से नहीं निकल सकता। तो 40 दिन तक ये तकरीबन इतने ज़्यादा इवेंट्स डी खान के कोने कोने और डी खान की वीरानों में जिस तरीके से किए गए हैं और जिस तरीके से लोगों ने इसमें हिस्सा लिया, तो ये इस बात का सबूत है कि हम अपने कल्चर को, अपनी रिवायात को, अपनी खुशियों को किसी को छीनने नहीं देंगे। हम इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे और मुकाबला करके अपनी खुशियाँ और अपना एक कल्चर बरकरार रखेंगे और अपना एक कल्चर अपने बच्चों को उसी तरह इंशाल्लाह पुरअमन तरीके से हवाले करेंगे जिस तरीके से हमारे आबा-ओ-अजदाद ने हमारे हवाले किया था। आप सबको मालूम होना चाहिए, मैं बिलखसूस डी खान की अवाम को ये बताना चाहता हूँ कि आपका जो ये डेरा जात का जो पहले हमारा एक मेला होता था मेलस्पान के नाम से, इसमें सिर्फ एक तरह का माल मवेशी का एक इवेंट होता था, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद हमने इसको डेवलप किया और फिर डेरा जात के नाम से आज जो इवेंट हो रहा है, ये पूरे पाकिस्तान का एक सिग्नेचर इवेंट है, क्योंकि इसमें हर स्पोर्ट्स, हर किस्म की गेम, चाहे हमारी कल्चरल गेम है, चाहे हमारी दूसरी गेम्स हैं, वो शामिल हो चुकी हैं। इसके साथ साथ अदबी तौर पे भी एक्टिविटीज हो रही हैं, मुशायरे हो रहे हैं, नाख़वानी हो रही है, किरत के मुकाबले हो रहे हैं, साथ साथ आर्ट एग्जीबिशन हो रहे हैं। और इस दफ़ा हमने अपना जो हमारा कल्चरल हेरिटेज, हमारा जो अपना एक इवेंट्स है, वो भी हमने शामिल किए हैं। इंशाअल्लाह ये वो इवेंट है कि जो तमाम मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम लोगों के जो भी मशागिल हैं, जिस तरीके से भी वाबस्ता हैं, उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी यहाँ पर लुत्फ़अंदोज़ होने की और पूरे पाकिस्तान के लोगों को यहाँ पर उसमें हिस्सा लेकर अपना लोहा मनवाने की। इंशाअल्लाह हमारा ये सफ़र जारी रहेगा। हम इंशाअल्लाह बेहतर से बेहतर तरीके से अपने मेहमानों के लिए, मुकाबला करने वालों के लिए, तमाम उन पार्टिसिपेंट्स के लिए इंशाअल्लाह एक मेज़बान के तौर पर, जैसे हमारा एक डी खान का एक रिवाज है, हमारे डी खान के लोगों के बारे में कहते हैं हम कि मेहमान नवाज लोग हैं हम। इंशाअल्लाह इस मेहमान नवाजी से हम पूरी दुनिया को बताएंगे कि ये खिता इंशाअल्लाह मेहमान नवाजी में और इवेंट्स करने में पाकिस्तान के कल्चर के लिए, पाकिस्तान की स्पोर्ट्स के लिए और पाकिस्तान के अदब के लिए इंशाअल्लाह एक गढ़ बन के इंशाअल्लाह डी खान साबित होगा और साबित हो रहा है। मैं यहाँ पर पुलिस के हवाले से बात करूँगा, क्योंकि इसमें पुलिस के जो हमारे मुख्तलिफ नौजवान, हमारे अफसरान सारे शामिल रहे हैं, सिक्योरिटी के हवाले से 1122 शामिल रही है। तो मैं समझता हूँ कि आपने तो कुछ इवेंट वो इंजॉय किए जो आपके शुगर वाले थे, जिसको बैडमिंटन का शौक था वो बैडमिंटन देखने आया, क्रिकेट वाला क्रिकेट देखने आया, फुटबॉल वाला फुटबॉल के लिए, मुशायरे वाला मुशायरे के लिए। इसी तरह जितने इवेंट्स हुए हैं आपके सामने एक लंबी तफसील है। तो आप सब लोगों ने ये 40 जो इवेंट्स मुख्तलिफ जगहों पे हुए हैं,
ان کو انجوائے کیا ہے، لیکن ان سب کو آرگنائز کرنے کے لیے، ان سب کو آپ کے لیے پرامن طریقے سے پاسبل کرنے کے لیے جو خدمات انہوں نے دی ہے، تو ان کا میلہ ابھی باقی ہے۔ آپ کا میلہ تو انشاءاللہ دراجات اختتام پذیر ہو رہا ہے، ان کا میلہ ابھی باقی ہے۔ تو جتنے بھی ہمارے یہ 1122 اور پولیس کے لوگ اس کے سیکیورٹی کے اندر جنہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے، تو ڈی پی او صاحب مجھے ان کی لسٹ بتا دیں، 400 بندے ہیں، 500 بندے ہیں، 600 بندے ہیں، جتنے بھی ہیں، تو ان سب کو انشاءاللہ ان کی فیملیز کے لیے یہ بھی جا کے فیملی کے ساتھ جائیں اور ایک دن اچھا اس سب میلے کا نچوڑ اپنا ایک انجوائے کریں۔ تو فی بندہ میں 10,000 روپے کا اعلان کرتا ہوں، اور یہ اعلان حکومت کی طرف سے، پختونخوا کی عوام کی طرف سے، ڈی خان کی عوام کی طرف سے اس لیے ہے کہ آپ نے ثابت کیا ہے انشاءاللہ عوام کے ساتھ مل کے کہ یہ جو میڈیا پہ کہتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے دہشت گردی کے ہمارے مسائل ہیں، ہمارا دہشت گردوں سے مقابلہ بھی ہے، ہمارا یہ خطہ ہماری بارڈر کی وجہ سے اور مختلف آپریشن کی وجہ سے کوئی شک نہیں ہے کہ اس خطے کے اندر دہشت گردی موجود ہے، لیکن آپ لوگوں نے، عوام نے اور پولیس نے اور فورسز نے اور تمام سرکاری اہلکار اور سرکاری افسران نے مل کے ثابت کیا ہے کہ جو میڈیا پہ چلتا ہے وہ کچھ اور ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ڈی خان کے ہر کونے میں، ہر علاقے میں، ہر گراؤنڈ میں، ہر اسٹیڈیم میں، ہر میدان میں، ہر ریگستان میں ماشاءاللہ عوام اور کھلاڑیوں نے بھرپور حصہ لیا ہے۔ تو میں آپ سب کا شکر گزار بھی ہوں، اور انشاءاللہ یہی امید کرتا ہوں کہ اسی طرح انشاءاللہ ہم امن کا گہوارہ بنیں گے، اور انشاءاللہ اسی طرح اپنی خوشیاں اس طرح انشاءاللہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے انشاءاللہ بانٹتے رہیں گے۔ یہاں پر میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس صوبے میں عمران خان کی حکومت ہے، اور اس صوبے میں عمران خان کی پالیسی کے مطابق انشاءاللہ تمام تر جو اقدامات ہیں میرٹ میں ہوں گے، اور مجھے فخر ہے اس بات پہ کہ جب بھی ہم نے کوئی ایونٹ کیا ہے، اس کے علاوہ ہمارے بہت سے اور ایونٹس ہوئے ہیں، میں منسٹر اپنے بھائی سپورٹس کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جب سے ہم نے حکومت سنبھالی ہے تقریباً ہر طرح کے سپورٹس کے ایونٹس کرائے ہیں، ڈسٹرکٹ لیول پہ، ریجن لیول پہ، صوبے کے لیول پہ، اور اس کے بعد اپنے کھلاڑی اپنے باہر ملک بھی بھیجے، اور نیشنل گیم میں بھی انشاءاللہ ہمارے لوگوں نے حصہ لیا۔ تو میں اس بات پہ فخر کرتا ہوں کہ ہمارا ویژن، ہماری سوچ، عمران خان کی سوچ کہ میرٹ ہونا چاہیے، مقابلے میں میرٹ ہونا چاہیے، نیوٹرل امپائر ہونے چاہیے۔ ہمارے کسی بھی ایونٹ میں ان 13 مہینوں میں کوئی گلہ نہیں آیا کہ کوئی بےمانی ہوئی ہے، کوئی دھاندلی ہوئی ہے، یہ بھی بہت فخر کی بات ہے۔ اسی طرح میری یہ گزارش ہے تمام محکموں سے کہ اسی طرح آپ ٹرانسپیرنسی کا، چاہے وہ آپ کی ٹرانسفر پوسٹنگ کی پالیسی ہے، چاہے آپ کی وہ بھرتی کی پالیسی ہے، چاہے آپ کی وہ پروموشن کی پالیسی ہے، ان سب کے اندر جو پہلی چیز آپ نے اپنے سامنے رکھنی ہے وہ میرٹ ہے، وہ انصاف ہے، کیونکہ مدینہ کی ریاست جس کو دنیا کی تاریخ کی سب سے بہترین ریاست ڈکلیئر کیا گیا ہے، اس کی ایک چیز تھی جس کی وجہ سے وہ بہترین ریاست ڈکلیئر ہوئی ہے، وہ تھی انصاف۔ اور انصاف کیا ہے؟ انصاف میرٹ ہے، میرٹ انصاف ہے۔ اگر ہم میرٹ اور انصاف کے اوپر عمل پیرا ہوں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس جہان، اس عوام کے سامنے اور اس جہان انشاءاللہ تعالیٰ کے سامنے ہم سرور ہوں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔